आने वाला शहबाज मुल्ज़म है, वो डेड बॉडी को लेकर आया और उसने हॉस्पिटल नहीं लेकर गया और हॉस्पिटल ना ले जाने के बाद दोबारा उसको वहाँ जाके उनको दफना दिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं नुमान फरीद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। टोबा टैक्सिंग का इंतहाई अफसोसनाक वाक़या, जिसमें सगे भाई और बाप ने 22 साला मारिया को गला दबाकर मार दिया। इसकी कुछ अहम डेवलपमेंट सामने आई हैं जो अहले इलाका से पता चली हैं, वो आपके सामने रखेंगे। पुलिस वाले ने बयान दिया है, इसके बारे में एक बयान जो नया इंकशाफ सामने आया है वो आपके सामने रखेंगे। और साथ ही साथ जो इनकी बड़ी बहन है कौसर बीबी, उसने कुछ इंकशाफात किए हैं, शहबाज से रिलेटेड कुछ किए हैं, कुछ ऐसी चीज़ें बताई हैं, वो तमाम चीज़ें जो है वो आपके सामने रखेंगे। मज़ीद वीडियो देखने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, अहले इलाका से ये पता चलता है कि मारिया की मौत कैसे वाक़या हुई। अब शुरू में हुआ क्या था, मैं आपको एक डिटेल थोड़ी सी बताता हूँ कि जब ये वीडियो बनाई जा रही थी, शहबाज जब वीडियो ये बना रहा था, उस वक़्त मारिया इस दुनिया से जा चुकी थी। उस वक़्त आप उस वीडियो के अंदर देखें कि लड़की का चेहरा जो है, जिस तरह एक खून उसके अंदर जम चुका होता है, उसका चेहरा आहिस्ता आहिस्ता स्याह होता जा रहा होता है, उसका फेस वैसे हो जाता है। और बाप इंतहाई आराम से, जैसे कोई जुर्म ही ना हुआ हो, वैसे अपने बेटे के साथ बात कर रहा है। जब एक बेटा उसके गले से तकिया उठाकर उसकी मौत के बाद आता है तो बाप उसको पानी पिलाता है, तो उस वक्त उसका फेस जो है वो वाज़े तौर पे नज़र आता है। इससे पता चलता है कि कुछ दिन पहले, एक दिन 2 दिन या इससे ज़्यादा दिन पहले मारिया की मौत वाक़ई हुई थी। अब अहले इलाके वालों को क्या बताया गया था? अहले इलाके वालों को बताया गया था कि मारिया की मौत अफ्तारी के टाइम उसने शरबत पिया, जो लाल शरबत है, उसको हैज़ा हुआ और उससे उसकी तबीयत ख़राब हो गई है। और सेम यही जब टेलीफोन एक बात हो रही थी कौसर बीबी से, जो मारिया की बड़ी बहन है, उससे, तो उसको भी यही बताया गया कि उसकी तबीयत ख़राब हो गई है तो आप जल्दी घर आएँ। जब ये तमाम चीज़ें अहले इलाके वालों को बताई गई तो कुछ आइनी शाहिदीन जो हैं वो रात को इनकी आवाज़ सुनते हैं। अब इनकी रिश्तेदार है जिनकी पिक्चर आप मेरी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, वो बताती हैं कि रात के 12 और इसके बाद 12 और 1 बजे के दरमियान जो है वो शहबाज आवाज़ लगाता है। तो मैंने आवाज़ दी कि किसको बुला रहे हो, तो पता चलता है, बताया गया कि मैंने फैसल को आवाज़ दी है। फैसल वो शख्स है जो वो उस वीडियो के अंदर तकिया लेके अपनी बहन का गला दबा रहा है, वो फैसल है। और शहबाज जो है वो वीडियो बना रहा होता है, अपने बाप से कन्वर्सेशन कर रहा होता है इसके बारे में। तो नाजरीन, ये चीज़ें जो है वो सामने आई। उसने बताया कि ये उस वक़्त उसकी जो मौत वाक़ई हो चुकी थी, ये कोशिश कर रहे थे कि उसको हॉस्पिटल जो है वो लेके जाया जा सके, लेकिन अहले इलाके वालों ने कुछ चीज़ें और बताई हैं। उससे पता चलता है कि मारिया के साथ बहुत ज़्यादा तशद्दुद किया गया था। कैसे? उसकी गले की हड्डी टूटी हुई थी, उसका नाक फिसा हुआ था, इस कदर उसको मारा गया था। और आप सब जानते हैं कि नाक एक ऐसा सेंसिटिव हिस्सा है कि अगर इसको चोट लग जाए, इस किस्म की अगर कुछ एक्सेसिव ब्लीडिंग हो जाए तो एट द स्पॉट डेथ हो जाती है। तो इसके साथ साथ उसके मुंह के ऊपर और उसकी गर्दन के ऊपर बहुत ज़्यादा ज़ख्म के निशान थे, जो उससे पता चलता है कि उसको जिनसी ज़्यादती के बाद जो है उसके ऊपर तशद्दुद किया गया था। अब कुछ वीडियोस ऐसी सामने आई थी जिससे आपको पता है, जो मैंने अपनी पिछली वीडियो के अंदर बताया था कि किस तरह एक ढिठाई के साथ, बेशर्मी के साथ बाप बताता है कि मैंने कत्ल नहीं किया, अपने बेटे की तरफ इशारा करता है। उसने कहा हाँ मैंने कत्ल किया है। फिर आगे एक ऐसी गलीज़ बात बताता है जो एक भाई अपनी बहन के बारे में बात करते हुए 1000 दफ़ा सोचेगा, लेकिन उसने तमाम मीडिया वालों के सामने वो बात कह डाली। अब कौसर बीबी क्या बताती है? कौसर बीबी बताती है कि शहबाज जो है, उसके बेटे, उसके बच्चे जो है वो फैसल के कब्ज़े में थे, इसलिए जो है शहबाज को ब्लैकमेल किया गया था। शहबाज जो है इसमें कसूरवार नहीं है, फैसल कसूरवार है और मेरा बाप कसूरवार है, उनको कस्टडी में लिया जाए। लेकिन अब पुलिस क्या यहाँ पे क्या बताती है? अब इन तमाम फैमिली का जो झूठ है वो सामने आता है। पुलिस यहाँ पे बताती है कि ये वाक़या 18 को होता है और 24 को रिपोर्ट करने आते हैं। इस दौरान पुलिस को उनके ज़राए से
خبریں مل چکی تھی، پولیس اس کی جو FIR ہے وہ کاٹ چکی تھی اور ملزم کی تلاش میں اس واقعے کی اصل جو کڑی ہے وہاں تک پہنچنے کے لیے اپنا کام جاری کر چکی تھی۔ لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ ہمارے گرد جو ہے گھیرا تنگ ہو رہا ہے تو اس وقت انہوں نے کوشش کی کہ ہم جو ہے پولیس کو رپورٹ کریں۔ تو شہباز جو ہے وہ اس کے اوپر شک یہ گزرا کہ جب اس نے دیکھا کہ اب گھیرا تنگ ہو گیا ہے تو اس نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے جو وہ ویڈیو تھی وہ وائرل کر دی۔ لیکن اہل علاقوں سے پتہ چلتا ہے کہ کچھ دن پہلے ماریا کا قتل ہو چکا تھا اور اس کے بعد یہ کچھ دن بعد جو ہے جب ان سے سنبھالا نہ گیا تو یہ اپنی بہن کوثر کو فون کرتے ہیں اور اس کی شہباز کی بیوی جو ماریا کی بھابھی ہے سمیرہ، اس کی مدد سے یہ غسل دیا جاتا ہے، پھر راتوں رات اس کیس کو چھپانے کے لیے اس کو غسل دینے کے بعد دفنایا جاتا ہے، پھر اس کی قبر کشائی کی جاتی ہے تو اسے پتہ چلتا ہے پوسٹ مارٹم رپورٹ سے کہ اس کے اوپر کس قدر تشدد کیا گیا تھا۔ اب جتنے بھی ملزمان ہیں، خاص طور پہ 4 ملزمان کو پولیس اپنی گرفت میں لے چکی ہے، جس میں شہباز اور اس کا بھائی فیصل اور اس کا باپ عبدالستار اور اس کے ساتھ ساتھ جو شہباز کی بیوی سمیرہ ہے جس نے غسل دیا تھا اس کو پولیس نے اپنی کسٹڈی میں لیا ہے اور ان کے DNA سیمپل بھی لیے جا چکے ہیں، جس کی رپورٹ ابھی تک نہیں آئی۔ جیسے ہی آئے گی وہ بھی آپ لوگوں سے شیئر کریں گے۔ اور ساتھ ساتھ ان کے جو 4 لوگوں کے جو موبائل فون ہیں وہ بھی پولیس نے اپنی کسٹڈی میں لے کر فرنزک کے لیے دے دیے گئے ہیں۔ اب اس کی بھی جیسے رپورٹ آئے گی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اب ایک دوسری طرف جو ہے پولیس اس کا CDR ڈیٹا جو ان کی کال ریکارڈنگ ہے، وہ چیزیں جو کنورسیشن ہے آپس میں ہوئی اس قتل کے دوران، اس کو بھی انویسٹیگیشن کر رہی ہے، وہ بھی سامنے آئے گی، وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ اب پولیس نے بتایا کہ اب 18 کو اس کا واقعہ ہوتا ہے، اب یہ 24 کو لے کے آ رہے ہیں۔ اس کا مطلب ہے یہ ایک ایسے انسیڈنٹ کو، قتل کی واردات کو چھپانے کے مجرم ہوئے، یہ اس کو چھپانے کی، اس کو روپوش کرنے کی کوشش کر رہے تھے، تو اس لیے پولیس نے شہباز کو پکڑا۔ اب شہباز نے جب اپنا یہ کیس درج کروایا تو اس لیے اس سے پہلے پولیس اپنا یہ کیس جو ہے وہ درج کر چکی تھی۔ دونوں بھائی اور باپ ایک دوسرے کے کندھے سے یہ انسیڈنٹ، افسوسناک واقعہ اتارنے کی کوشش میں لگے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے کے اوپر الزام تراشی کر رہے ہیں۔ اور خاص طور پہ جو شہباز کی بیوی سمیرہ ہے اس نے میڈیا کو بیان دیا کہ یہ ہمارے اوپر جھوٹا جو ہے وہ مقدمہ چلایا گیا ہے، ہمیں مدعی ہونا چاہیے، کیس ہم نے کیا ہے، کیونکہ جو وکیل ہے اپنا وکالت نامہ جب پتہ چلا کہ شہباز اس کے اندر ملوث ہے تو اپنا وکالت نامہ واپس لے لیا، کیونکہ انسانیت کا تقاضا بھی یہی تھا۔ یہ لوگ کس قدر ایک گھٹیا خاندان ہے کہ ایک بہن کو، ایک بیٹی کو اس قدر انسانیت بالکل بھول گئے تھے، اس قدر بے دردی کے ساتھ اس کو مار دیا گیا۔ اب اس واقعے کی مزید جو ہے انویسٹیگیشن ہو رہی ہے اور کوثر نے شہباز کو اس کے اندر جو زیادہ ڈیولپمنٹ آئی ہے، کوثر نے جو اس کی بڑی بہن ہے شہباز کو بے قصور ٹھہرا دیا ہے اس کے اندر، اور وہ بتا رہی ہے کہ اس کے اندر شہباز قصوروار نہیں ہے اور اس کے شہباز کے جو بچے ہیں وہ فیصل کے قبضے میں تھے، جس کی وجہ سے ہمیں ساتھ ان کے چپ رہنا پڑا اور اس واقعے کو چھپانا پڑا۔ اب ماریا کی مزید جو سامنے آئیں گی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے، اور اس کی پولیس نے جو اس کے بارے میں انکشافات کیے ہیں کہ یہ ایک سوچی سمجھی سازش تھی، جو کہ تمام فیملی نے یہ واقعہ جو ہے یہ ایک افسوسناک اور واقعہ جو ہے وہ سرزد ہوا ہے۔ ان تمام فیملی نے ایک پلاننگ کے ساتھ یہ سارا کچھ کیا اور پلاننگ کے ساتھ ہی اس کو چھپانے کی کوشش کی ہے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ السلام علیکم۔